अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू बतूल फूड डायरीज़। आज की रेसिपी बहुत ही मज़ेदार सी और सबकी फेवरेट, बच्चे बड़े सभी पसंद करते हैं। क्लब सैंडविचेस बनाएंगे हम आज की वीडियो में। लेट्स बिगिन विद द वीडियो। जी, तो इसके लिए जो हमें इंग्रेडिएंट्स चाहिए, 1 पाव जितनी मैंने बोनलेस चिकन ले ली थी। ठीक है, इस तरीके से मैंने क्यूब्स कट कर लिया है। और ये 1 टेबल स्पून ऑफ सोया सॉस है, हाफ टी स्पून ऑफ मस्टर्ड पेस्ट या मस्टर्ड पाउडर जो अवेलेबल है वो आप ले सकते हैं। 1 टेबल स्पून ऑफ सिरका है, 2 to 3 टेबल स्पून ऑफ टोमेटो केचप है। और ये हाफ टी स्पून सारे मसाले हैं, हाफ टी स्पून गार्लिक पाउडर, हाफ टी स्पून ब्लैक पेपर पाउडर, हाफ टी स्पून ऑफ सॉल्ट। आप चाहे तो गार्लिक पाउडर की जगह जिंजर गार्लिक पेस्ट भी बिल्कुल ले सकते हैं, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं। ठीक है, अब बस हम सिंपल अपने चिकन को इन तमाम मसालों के साथ अच्छे तरीके से मैरिनेट कर देंगे। ठीक है, ये देखिए मैंने तीनों मसाले डाल दिए, सोया सॉस, सिरका, केचप, मस्टर्ड पेस्ट या पाउडर जो आपके पास अवेलेबल है वो आप ऐड कर सकते हैं। ठीक है, और अब देखें, और जिंजर गार्लिक पेस्ट या पाउडर जो आपके पास अवेलेबल है, इसमें भी कोई वो नहीं है, आपके पास दोनों ऑप्शन है, आप जो भी हो आप वो ऐड कीजिएगा। अब बस सिंपल मैं इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरीके से मैं इसको मिक्स करके मैरिनेट कर दूंगी। आप जितना मैरिनेट करेंगे ये उतनी अच्छी चिकन आपकी रेडी होगी। ये हम चिकन रोस्ट रेडी कर रहे हैं। ठीक है, जो ये रेसिपी मैं आपको बता रही हूँ ना, ये रोस्ट चिकन की बता रही हूँ, ये बहुत ही मज़ेदार और फ्लेवरफुल चिकन बनती है। अब बस सिंपल देखिए, मैंने अपने पैन के अंदर 3 to 4 टेबल स्पून जितना ऑयल गर्म किया, ज़्यादा नहीं किया बिल्कुल भी, 2 to 3 टेबल स्पून जितना था, इससे ज़्यादा नहीं था जी। ठीक है, मैंने इसको देखिए अच्छे से मिक्स करके इस तरीके से मैं इसको स्लो फ्लेम पर बिल्कुल कुक करूँगी। हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी नहीं करिएगा, क्योंकि इसके अंदर केचप ऐड किया हुआ है, तो ये फ़ौरन से आपका पैन जो है ना वो लगना शुरू हो जाएगा, इसलिए आप इसको बिल्कुल स्लो फ्लेम पर कुक करिएगा कवर करके। अब बस देखिए सिंपल देखिए, मैंने इसको इस तरीके से स्लो फ्लेम पर हल्का हल्का सा मिक्स किया। और अब जो मेरा मैरिनेटेड वाला बोल था उसी के अंदर जो मैंने अपना मसाले के अंदर पानी ऐड करके थोड़ा सा, और अब बस इतना मैंने पानी ऐड किया, ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं करा, क्योंकि बोनलेस चिकन है, फटाफट से गल जाती है, ज़्यादा टाइम नहीं लेती। बस अब मैंने पानी ऐड करके अब मैं इसको स्लो फ्लेम पर कवर करके जब तक कुक करूँगी तब तक कि हमारी चिकन अच्छी सी गल जाए। ठीक है, अब देखिए, अब यहाँ पर मैंने अपना कवर हटाया, अब देखिए मेरी अच्छी सी यहाँ पर चिकन बिल्कुल गल गई है। अब मैं इसी के अंदर ही इसको श्रेड कर लूँगी अच्छे से, और अब हम इसको बिल्कुल ठंडा करके सैंडविच के अंदर यूज़ करेंगे। ज़्यादा गर्म बिल्कुल भी नहीं करिएगा। ये हमारी मज़ेदार से देखें चिकन स्टफिंग बिल्कुल रेडी हो गई सैंडविच के लिए। देखें इसी के अंदर मैं इसको इस तरीके से श्रेड कर रही हूँ। मीनवाइल ये ठंडी हो रही है, मैं हम कोल्ड स्लो की तरफ चलते हैं। ठीक है, अब देखिए मैंने इसके लिए जो है आधा पाव बंद गोभी ले ली थी, इसको मैंने बिल्कुल बारीक बारीक इस तरीके से कट कर लिया है, इस तरीके से। ठीक है, और देखिए मैंने 2 बिल्कुल छोटी छोटी गाजर है, इसको भी मैंने बिल्कुल कद्दूकश कर लिया है। 2 टेबल स्पून ऑफ क्रीम है, आप इसे चाहें तो बिल्कुल स्किप कर सकते हैं, टोटली ऑप्शनल है। हाफ टी स्पून ऑफ ब्लैक पेपर है, हाफ टी स्पून ऑफ पिसी हुई चीनी और हाफ टी स्पून ऑफ सॉल्ट है। ये मसाले आप अपनी मर्ज़ी से कम या ज़्यादा बिल्कुल एडजस्ट कर सकते हो। मायोनीज़ है हस्बे ज़रूरत, जितना एज रिक्वायर्ड आपको नीड हो। अब बस मैं सिंपल तमाम इंग्रेडिएंट्स को एक साथ ऐड करूँगी और इसके अंदर मायोनीज़ ऐड करके इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी। ठीक है, देखिए मैंने इस तरीके से क्रीम भी ऐड कर दी। क्रीम आप टोटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो ले सकते हैं, अगर आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल इसे स्किप कर सकते हैं, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। और अब बस मैं इतना मायोनीज़ ऐड करूँगी कि अच्छी सी मेरी मज़ेदार सी एक कोल्ड स्लो बिल्कुल रेडी हो जाए, स्टिकी सी। सही है, फोर्क के थ्रू आप कीजिएगा तो बहुत अच्छी से आपकी कोल्ड स्लो रेडी होगी, फोर्क से, क्योंकि अच्छे तरीके से सब मिक्स आउट हो जाता है। जी, तो अब देखिए मेरी मज़ेदार सी कोल्ड स्लो बिल्कुल रेडी हो गई। ठीक है, अब हम अपने सैंडविच की असेंबलिंग की तरफ चलते हैं। जब तक ये कोल्ड स्लो हमारी रेडी है हम इसे साइड पे रख देते हैं। जी, तो अब देखिए सैंडविच की असेंबलिंग के लिए हमें चाहिए बड़ी साइज़ की ब्रेड ले ली है मैंने। ये जो जंबो साइज़ होता है ना, सबसे बड़ा वाला साइज़ वो है। ठीक है, ये ब्रेड स्लाइसेस हैं, और ये जो हमारी कुक चिकन थी, हमारी रोस्ट चिकन मज़ेदार सी, वो है। और ये सैलेड लीव है, सलाद के पत्ते हैं, और ये कुकम्बर स्लाइसेस है, टोमेटो स्लाइसेस हैं, 2 अंडे हैं, इसका हम ऑमलेट रेडी करेंगे। बटर है, बटर और मायोनीज़ है, चीज़ स्लाइसेस हैं। और अब देखिए, अब सिंपल हम अपना सबसे पहले ऑमलेट रेडी कर लेते हैं। 2 अंडे हैं, इसके अंदर मैं सॉल्ट एंड पेपर ऐड करूँगी। मैं इसको अच्छी तरीके से बीट करूँगी फोर्क के थ्रू। बस देखिए सिंपल देखिए मैंने इसको अच्छी तरीके से बीट कर लिया। मैं इसके अंदर थोड़ा सा देखिए मैंने 2 टेबल स्पून जितना मिल्क ऐड किया। इससे क्या होगा, बहुत ही आपके अंडे के अंदर बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा, कलर भी अच्छा आ जाएगा, और आपका जो एग होगा ना ऑमलेट, वो बहुत अच्छा फ्लफ़ी सा रेडी होगा। ठीक है, सॉफ्ट सा, बहुत फ्लफ सा आपका एग रेडी होगा। अब बस सिंपल मैंने देखा थोड़ा सा पैन के अंदर अपना ऑयल ले लिया, और अब मैं इसको पूरा इवनली स्प्रेड आउट कर दूँगी। और ये जो मेरा ऑमलेट का मिक्सचर है, ये मैं इसके अंदर पूरा ऐड करूँगी, और अच्छा सा जैसे हम ऑमलेट रेडी कर लेते हैं, सिंपल सबको आता है ऑमलेट रेडी करने, कोई इसके अंदर मुश्किल नहीं है। ठीक है, बस आप सिंपल इस तरीके से ऑमलेट रेडी कर लीजिएगा। आप चाहें तो बिल्कुल हाफ़ फ्राई एग भी कर सकते हैं, एक आप चाहें तो, टोटली आपकी चॉइस है, जैसा आपको पसंद है आप वैसे कीजिएगा। बस ये देखिए मेरा रेडी हो गया। अब मैं इसको फ्लिप आउट करूँगी, यानी कि इसको मैं टर्न करूँगी, और अब मैं इसको इसी के अंदर कट कर लूँगी।
اپنے سینڈوچز کے لیے. جی دیکھیے اس طریقے سے میں نے اسی کے اندر اس کو کٹ کر لیا ہے. اب ہم اس کو بھی سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں اور ہم اپنے سینڈوچ کی اسمبلنگ کی طرف چلتے ہیں, فائنل اسٹیپ کی طرف چلتے ہیں. ٹھیک ہے, اب یہ فائنل اسٹیپ ہو رہا ہے ہمارا. اب بس میں نے سمپل دیکھیں 2 بریڈ سلائسز لے لی. اب میں اس کے اوپر پہلے اچھی طریقے سے بٹر اسپریڈ کروں گی ایونلی, بالکل سائڈس پر ہر جگہ آپ نے بالکل دیکھیں ایونلی. اس طریقے سے میں نے چاروں طرف کارنرز تک میں نے بٹر اسپریڈ کر دیا ہے. اور اب میں اسی کے اوپر مایونیز اسپریڈ کروں گی اچھے سے. آپ چاہیں تو بالکل بریڈ سلائسز کے کارنرز کو بھی بالکل آپ کٹ کر سکتے ہیں, ٹوٹلی آپ کی چوائس ہے. میں نے نہیں کیا تھا کیونکہ ایز اٹ از بھی بہت اچھے لگتے ہیں, بہت فلیورفل لگتے ہیں. آپ کو ایجز کٹ کرنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں پڑے گی اگر آپ کو پسند ہے. اگر آپ کو نہیں پسند تو آپ بالکل کر سکتے ہیں, چوائس از یورس. ٹھیک ہے, اب بس سمپل میں نے اس کے اندر سیلڈ لیو رکھ دیا. اس طریقے سے آپ کو کم یا زیادہ جیسے پسند ہو آپ ویسے رکھیے گا. آپ کو زیادہ پسند ہے آپ زیادہ رکھ دیجیے گا. اگر آپ کے پاس آئس برگ لیٹس ہے تو آپ وہ بھی رکھ سکتے ہیں, اس کا بھی بہت اچھا فلیور آتا ہے. اور اب بس یہ دیکھیں جو میری کک چکن ہے اس طریقے سے میں رکھ دوں گی. دیکھیں میں نے اس کو تھوڑا سا شریڈ کیا تھا اور تھوڑا سا میں نے اس کو موٹا بوٹی سا رہنے دیا تھا. اس سے بہت اچھا فلیور آتا ہے آپ کی چکن کے اندر. آپ اس طریقے سے جب ٹرائی کریں گے نا آپ کے سینڈوچز کے اندر بہت ہی مزیدار ہی آپ کو لگیں گے یہ سینڈوچ. ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور پسند آئیں گے. اور اب یہ میں نے چیز سلائس رکھ دی اس کے اوپر. اب میں اس کے اوپر سینڈوچ کا سیکنڈ سلائس کور کروں گی, سوری بریڈ کا. اب جو سیکنڈ سلائس ہوگا نا میں اس کے دونوں سائڈس پر مایونیز لگاؤں گی. ٹھیک ہے, اب دیکھیں میں نے ایک سائڈ پر لگایا, اس کو میں نے کور کر دیا. اب یہ دوسرا بریڈ سلائس لے لیا میں نے دوسرا سینڈوچ کے لیے. اب دیکھیں میں اس کے اوپر بھی لگاؤں گی. ٹھیک ہے, دونوں سائڈس پر میں اس کو مایونیز لگاؤں گی. سمپل میں نے مایونیز لگا دی. اب جو میں نے آملیٹ ریڈی کیا اب دیکھیں میں نے یہ رکھ دیا اس طریقے سے. آپ چاہیں تو بالکل آپ ایک انڈے کا ہاف فرائی ایگ بھی رکھ سکتے ہیں, اگر آپ کو وہ پسند ہے تو آپ بالکل وہ بھی رکھ سکتے ہیں. اور اب بس سمپل اس طریقے سے میں اپنی ویجیٹیبل رکھ دوں گی, ٹمیٹوز, کیکمبر, کھیرے اور ٹماٹر. آپ جیسے چاہیں آپ اس کو ویسے اسمبل کر سکتے ہیں, ٹوٹلی آپ کی چوائس ہے. میں نے آپ کو 2 آپشنز بتا دیے, کوئی ایک چیز کم یا زیادہ آپ کر سکتے ہیں. اب بس سمپل میں لاسٹ بریڈ سلائس لوں گی اور اس کے اوپر میں نے بٹر اسپریڈ کیا, مایونیز اسپریڈ کروں گی. وہی جو فرسٹ بریڈ پہ ہم نے کیا تھا وہی پروسیجر ہم سیم فالو کریں گے. اور اب بس میں اس کو ہلکا سا پریس کر دوں گی دونوں سلائسز کو میں اس طریقے سے لگا کر. ٹھیک ہے, دیکھیے میرے مزیدار سے سینڈوچ بالکل ریڈی. آپ چاہے تو اس کو بالکل ایز اٹ از بھی سرو کر سکتے ہیں کٹ کر کے ٹرائنگل میں. اور میں دیکھیں اسے گرل کر رہی ہوں گرل پین میں. سمپل بس میں نے گرل پین کو پہلے سے گرم کرنے کے لیے رکھ دیا تھا. جب یہ میرا اچھا سا گرم ہو گیا میں نے آئل سے اس کو اچھے سے برش کر لیا ہے, تھوڑا سا گریس کر لیا. اور اب میں نے یہ اپنا سینڈوچ رکھ دیا. اگر آپ کے پاس گرل پین نہیں ہے تو آپ ریگولر فرائنگ پین میں, ریگولر آپ توے میں, آپ کسی بھی قسم کے پین کے اندر آپ اس کو بالکل اچھا سا ٹوسٹ کر سکتے ہیں. ٹوسٹ کرنے سے کیا ہوتا ہے آپ کے سینڈوچ کے اندر بہت اچھا سا فلیور آ جاتا ہے, آپ کی چیز بھی اچھے سے میلٹ ہو جاتی ہے اور جو بٹر ہم نے لگایا ہوا تھا اس کا بھی فلیور بہت اچھا آتا ہے. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں میرے دونوں سائڈ سے بالکل اچھے سے میرا گرل ہو گیا. میں نے دیکھا آپ کو کٹ کر کے بھی دکھایا کتنا مزیدار سے. دیکھیں میرے سینڈوچز بالکل ریڈی ہو گئے ہیں. آپ چاہیں تو آپ بالکل پلین بھی سرو کر سکتے ہیں, کوئی اس کے اندر ہارڈ اینڈ فاسٹ نہیں, ٹوٹلی چوائس آپ کی ہے. ابھی میں نے اپنا سیکنڈ سینڈوچ بھی جو ہے وہ گرل کر لیا اچھے سے. اور اب دیکھیں میں نے اس طریقے سے اپنا پورا کلب سینڈوچ کا پلیٹر ریڈی کر لیا ہے. اس طریقے سے دیکھیں میں نے پریزنٹ کیا ہے. جی تو دیکھیں کتنے مزیدار سے میرے کلب سینڈوچز بالکل ریڈی ہو گئے. دیکھیں کتنے ٹیمپٹنگ لگ رہے ہیں. اس طریقے سے دیکھیں آپ کو میں قریب سے بھی اس کا لک دکھا رہی ہوں. ٹمیٹوز سب کچھ دیکھیں کتنے اچھے سے اس کے اندر سے نظر آ رہا ہے, بالکل کلرفل سے لگ رہے ہیں. اور یہ دیکھیں کول سلو کے اوپر میں نے تھوڑی سی کشمش ایڈ کی تھی, آپ بھی ضرور ایڈ کیجیے گا, کشمش سے بہت اچھا فلیور آتا ہے. پریزنٹیشن کے لیے دیکھیں میں نے ایڈ کی ہے, اور یہ ویسے بھی ایڈ ہوتی ہے کول سلو کے اندر ضرور. تو آپ اس طریقے سے جب اپنے کول سلو کو بھی پریزنٹ کریں گے کشمش کے ساتھ تو بہت اچھی لگے گی. یہ ٹومیٹو کیچپ ہے اور یہ مایونیز ہے. سمپل آپ اپنی پسند کی کوئی بھی سوس کوئی بھی ڈپ کے ساتھ آپ اس کو سرو کر سکتے ہیں. اور آپ اس طریقے سے ٹوسٹ گرل جو آپ کے پاس اویلیبلٹی ہو آپ وہ کر سکتے ہیں, کوئی اس کے اندر ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے. آپ کو سمپل پسند ہے آپ اس کو سمپل کر سکتے ہیں, آپ کو گرل پسند ہے, آپ کو ٹوسٹ پسند ہے, آپ کو جیسے پسند ہے آپ ویسے کیجیے گا. ٹھیک ہے, دیکھیں اس طریقے سے میں آپ کو ایک سینڈوچ نکال کر بھی دکھا رہی ہوں. دیکھیں کتنے مزیدار سے یہ لگ رہے ہیں. دیکھیں اس طریقے سے گرل بھی ہو گئے ہیں اچھے سے. آپ اس ریسیپی کو ضرور ٹرائی کیجیے گا, یہ بہت ہی مزیدار سے ٹیمپٹنگ سے بنتے ہیں. امید ہے آپ کو یہ ریسیپی میری ضرور پسند آئے گی ان شاء اللہ تعالیٰ. اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا, نوٹیفیکیشنس کے لیے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیجیے گا. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. اللہ حافظ.